नज़र बद और दुआ का असर। अरहम घर लौट आया। चीमा फैमिली की खुशियाँ अल्लाह ताला ने वापस लौटा दी। अरहम को अल्लाह ताला ने एक नई ज़िंदगी से नवाजा। आज वकास चीमा ने खुशखबरी सुना दी। खुशखबरी क्या सुना दी? अरहम खुशखबरी तो उन्होंने पिछली वीडियो में ही सुना दी थी कि अरहम घर आ जाएगा इंशाल्लाह, और आज वो दिन भी आ गया जिस दिन अरहम अपने घर वापस लौट आया। तकरीबन 10 से 15 दिनों के बाद इस फैमिली के चेहरे पर मुस्कुराहटें दिल वापस आ गई। और ये मुस्कुराहटें बेशक वापस लौटाने वाली सिर्फ़ और सिर्फ मेरे रब की ज़ात है। और अगर कोई वसीला बना है तो वो भी मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की वजह से बना है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात खुद ही जब वो किसी पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात बोझ डालती है तो उसको पता होता है कि मेरा ये बंदा है, ये इस बोझ को बर्दाश्त कर लेगा, तो ही वो उस पे बोझ डालता है। और अल्लाह ताला अगर किसी को दुख या परेशानी में मुब्तला फरमाता है तो उस दुख और परेशानी को दूर करने वाला भी वही है और वही वसीले बनाने वाला है। तो इस फैमिली के लिए भी बहुत सारे लोग वसीला बने। इस फैमिली को बहुत सारे लोगों ने दुआएं दी, बहुत सारा प्यार दिया, इनके दोस्तों ने बड़ा साथ दिया। हाँ, और आज अल्हम्दुलिल्लाह कि ये फैमिली दोबारा से वापस अपनी ज़िंदगी की तरफ लौट रही है। और आज वकास बहुत दिनों के बाद, वकास भाई जो हैं वो खुल के मुस्कुराए, खुल के हंसे। और आज बहुत दिनों के बाद अम्मा जी की प्यारी प्यारी बातें, खुशनुमा गुफ्तगू सुनने को मिली, फ़नी सी गुफ्तगू सुनने को मिली। और उन्होंने जिस तरह से वकास भाई के दोस्तों के साथ मोहब्बत का इजहार किया, वो देख के यकीन करें मेरी आंखें भर आईं। तो आज बात करेंगे कि परदेश में देखें ना, डूबते को तिनके का सहारा चाहिए होता है। और परदेश में हम लोग इतने इस तरह होते हैं कि भाई जैसे एक मछली पानी में होती है ना, अल्लाह ना करे खुदा ना खास्ता कुछ हो जाए तो ऐसे ही फील होता है कि हम मछली जिस तरह पानी से बाहर तड़पती है तो हम इसी तरह हमारी कंडीशन हो जाती है। अल्लाह ना करे परदेश में, हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि परदेश विच इंसान कक्खा तो भी होला होंदा है। तो ये हालत होती है। लेकिन इस फैमिली पे अल्लाह ताला का खुसूसी करम है। अब मुझे नहीं पता इनकी नीयतें अच्छी हैं, ये नेक लोग हैं, अल्लाह के प्यारे लोग हैं, या इनके माँ बाप की दुआएं हैं कि इनको परदेश में भी अच्छे और मुखलिस लोगों का साथ मिला। और यही मुखलिस लोग थे जिनकी वजह से आज ये फैमिली दोबारा से एक बार उठ खड़ी हुई है, एक बार फिर से हैप्पी हैप्पी वीडियोस बनाई हैं। और इन्होंने तमाम उन लोगों का शुक्रिया अदा किया जितने भी लोगों ने इनके लिए दुआएं की थी, जितने लोगों ने भी इनको अपनी बेस्ट विशेज़ से नवाजा। अरम के लिए दुआएं की, अरम के लिए आंसू बहाए, और मैसेजेस किए, वीडियोस बनाई। हर हर इंसान ने, हर बंदे ने जो इनसे मोहब्बत करता है अपने अपने तरीके से, सब ने अपने अपने अंदाज में हज़ारे यकजहती किया उनसे कि हम दुख में आपके बराबर आपके साथ खड़े हैं। तो आज वकास भाई ने उनका भी शुक्रिया अदा किया, अपने दोस्तों का तो शुक्रिया अदा किया ही किया, और वीडियोस बनाने वालों का भी शुक्रिया अदा किया, दुआएं देने वालों का भी शुक्रिया अदा किया। और मैं कहती हूँ कि इनके दोस्तों की कोई इस जो यारी उन्होंने निभाई है ना, कोई अपने आप में ये एक मिसाल है। अपने आप में ये एक वाक़या, ये जो भी मसला हुआ, ये एक मिसाल है कि भई अगर आपके साथ आपके दोस्त हैं और आप एक मुसीबत आन पड़ी है तो आप उस मुसीबत का डट कर मुकाबला भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके साथ आप किसी दुख या परेशानी में मुब्तला हैं तो पीछे आपके दुआ नहीं है, या आपके साथ आपके दोस्त, यार, बहन, भाई नहीं खड़े ना, तो आप यकीन करें वो दुख दुगना हो जाता है। वो दुख इतना होता नहीं जितना फिर वो बढ़ जाता है। तो वकास भाई लकी हैं, खुश नसीब हैं। अल्लाह ताला ने उनको नेक औलाद से भी नवाजा, दोस्तों से भी नवाजा, अच्छी वाइफ से भी नवाजा, और दुआ देने वाले माँ बाप से भी नवाजा। और जब उन्होंने यूट्यूब की दुनिया का रुख किया तो यहाँ से भी उनको एक अच्छी फैमिली मिली। यहाँ से भी, जिधर आजकल के दौर में यूट्यूबर मतलब क्या कुछ गंद नहीं दिखा रहे, अगर इसी तरह का ये भी कंटेंट लेके आते, इसी तरह का गंद पे मबनी या फैमिली कंटेंट जिसमें औरतों को भी दिखाया जाता, फैमिली को शो ऑफ ज़्यादा से ज़्यादा किया जाता। अब ये बच्चे दिखाते हैं या पेरेंट्स आते हैं, लेकिन उस तरह से शो ऑफ नहीं होती चीज़ें। अपनी मतलब कुछ ना कुछ प्राइवेसी को भी मेंटेन किया जाता है और खुशी का इजहार हो भी रहा है, नेमतें मिल भी रही हैं। तो नेमतों को ऐसे बढ़ा चढ़ा के नहीं बताया जा रहा जिस तरह बाकी इन्फ्लुएंसर्स करते हैं। तो एक अंदाज़ है, और जिसमें सबसे ज़्यादा जो इनकी खुशियों में शामिल होते हैं ना, परदेश में रहने वाले हमारे बहन भाई, ख़ुसूसी बच्चे जो वहाँ पे काम कर रहे हैं, वर्कर हैं, और उनकी खुशियों में जब वो शामिल होते हैं, फिर अच्छा खाना होता है, मिलजुल के बैठते हैं, गपशप होती है, तो उनका एक अच्छा टाइम स्पेंड होता है। और जब पाकिस्तान में उनकी फैमिलीज़ अपने बच्चों को प्रदेश में इस तरह खुशी से रहता हुआ देखते हैं, तो आप ये सोचें कि वो इन फैमिली को कितनी दुआ देते होंगे। जब वो वकास भाई की वीडियो देखते होंगे, उसमें ये बच्चे वकास भाई के साथ खड़े हैं, सेलिब्रेशन कोई भी हो चाहे, लेकिन वो भूलते नहीं हैं अपने तमाम साथ जितने भी होते हैं, सब बच्चे वहाँ पे शामिल होते हैं। तो कितनी खुशी होती है कि भाई घर से तो दूर है लेकिन एक फैमिली वाला माहौल उनको भी वहाँ पे मिला हुआ है। तो आज वो सारे भी लड़के खुश थे कि अरहम वापस आ गया, सब ने दुआएं की। और यहाँ पे यासिर की और बाकी दोस्तों की, मैं ज़रूर बाकी दोस्तों का भी जिक्र करूँगी वकास भाई के, जिन्होंने इतनी मतलब कि अपने घर बार के काम छोड़ के, अपने बच्चों को छोड़ के उन्होंने वकास भाई का साथ दिया, इस फैमिली का साथ दिया। पोपो किसी इनके दोस्त हैं, उनके घर में थी, अब उनका नाम नहीं आ रहा मुझे। फिर जो उनकी दूसरी बेटी हैं वो किसी और के साथ थी, और अम्मा जी और उनके जो अब्बा जी हैं वो यासिर भाई के घर में थे। अब सब डिफरेंट दोस्तों के घर में थी फैमिली, और सब ने इतना उनको प्यार दिया, इतना अच्छे से रखा। अब ज़ाहिर बात है कि वो परेशान तो थे धर्म की वजह से, और सब अलग अलग थे, बच्चे माँ के बगैर नहीं रहते, और अम्मा जी भी फिर इस तरह
اگر خوشی کے دنوں میں رہیں یا ویسے ملنے جائیں یاسر کے گھر تو الگ بات ہے، لیکن اس طرح گھر کو جب تالے لگ جاتے ہیں، جب دکھ کا ماحول ہوتا ہے تو پھر ایک اور کنڈیشن ہوتی ہے۔ تو اس میں یاسر کی فیملی کو، یاسر کی وائف کو بہت زیادہ میں دعا دیتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو پردیس میں کسی دکھ اور پریشانی میں مبتلا نہ کرے، جس طرح آپ اس فیملی کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، دونوں ہسبینڈ وائف، اور وہ بچے جو جتنا پیار کر رہے ہیں ارحم کے ساتھ، جس طرح ارحم کا ویلکم کیا گیا گھر میں، تو اس کا ویلکم جو ہے وہ ہوا یا نہ ہوا، لیکن اس سے پہلے جو یاسر نے ویلکم کیا نا، میں کہتی ہوں میں اس بندے کو کتنی داد دوں کہ اس بندے نے کبھی یہ فیل ہی نہیں کروایا کہ یہ میرا سگا بھائی ہے یا میرا دوست ہے، یا جو میرے سگے پیرنٹس ہیں، یا کہ یہ میرے دوست کے والدین ہیں یا بچے ہیں۔ اس نے پورے گھر کو بھی اپنے طریقے سے کم ٹائم میں ڈیکور کیا، سجایا، پھر ارم کے لیے کھلونے اس کی چوائس کے، اور پھر گھر میں ایک ماحول ہے، سارے لڑکے کھڑے ہیں ویلکم کر رہے ہیں، اور ایک خوشی کا ماحول۔ تو مطلب جتنی بھی اس بندے کی تعریف کی جائے کم ہے۔ جو یاسر کہتے ہیں نا، اماں جی میں نے آپ کے لیے دنیا لوٹ لی، تو سارے ہنستے ہیں اس کی اس ڈائلاگ پہ، اور وہ ڈائلاگ جو ہے بڑا فیمس ہو چکا ہے، لیکن وہ سچ کہتا ہے کہ میں نے آپ کے لیے دنیا لوٹ لی۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یاسر نے اس بار واقعی امی جی کے لیے، اپنی ماں کے لیے، وکی چیمہ کی ماں کے لیے دنیا لوٹی، کیونکہ ظاہری بات ہے جب آپ اتنی بڑے کرائسس میں ایک فیملی ہو تو اس کے ساتھ جب کوئی کھڑا ہوتا ہے تو ہی اگلے کی سمجھ آتی ہے، کہ یا پھر ہمیں یہی لگتا ہے کہ نہیں جی بس ٹھیک ہے ساتھ رہتے ہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ کام ہے، لالچ ہے، دونوں فیملیز کو لالچ نے جوڑ رکھا ہے، دونوں کو ایک دوسرے سے کوئی نہ کوئی کام رہتا ہے۔ یہ نہیں، ایسا نہیں ہے، یاسر نے واقعی جینون بندہ ہے، اس نے یہ ثابت کر دیا، اور سارے کے سارے دوست۔ تو یاسر وقاص بھائی، اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کی فیملی کو اپنی زمان میں رکھے اماں جی، اور ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ آپ ہمیشہ ہی ہمیں ہنستے مسکراتے نظر آئے۔ ہم تو کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ آپ کبھی بھی ہمیں روتے دکھائی دیں یا روتے ہوئے آئیں، اور نہ ہی ہم کبھی کسی کے لیے بھی یہ چاہیں گے کہ کوئی روتا ہوا ہمیں، کوئی بھی انفلوئنسر جو ہے کسی کے لیے بھی ہم برا نہیں چاہتے۔ ہاں ریاکشنز ہوتے ہیں، اچھے کنٹینٹ بنانے والوں پر اچھا ریاکشن دیا جاتا ہے، اور جو اس معاشرے میں بے حیائی پھیلانے کا باعث بنتے ہیں ان پہ پھر ہم دوسرے طریقے سے بھی ریاکشن دیتے ہیں۔ تو وقاص بھائی نے ویڈیوز بنانے والوں کا بھی اسپیشلی تھینکس کیا، اور آج اماں جی نے آلو فالو کا بھی منع کر دیا۔ انہوں نے اتنا، مطلب کہ وہ کہتے ہیں جس نے کرنا ہوگا کر لے گا، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ انہیں اتنا یہاں سے پیار ملا ہے نا، میں کہتی ہوں کہ شاید ہی کوئی یوٹیوب پہ ایسی فیملی ہو جن کو لوگ دل سے اتنا پیار کرتے ہیں جتنا اس فیملی کو کرتے ہیں۔ اور کیوں؟ یہ وقاص بھائی کے کندھوں پہ ایک بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنے کنٹینٹ کو اچھا رکھیں، اپنے کنٹینٹ کو میں کبھی کوئی ایسی تبدیلی نہ لے کے آئیں جس پہ لوگوں کا دل ٹوٹے، جس سے لوگوں کی دل آزاری ہو، یا کبھی بھی آپ کے اوپر مطلب کہ نیگیٹو ریاکشن دیا جائے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک انفلوئنسر پر بڑا جو ہے نا ایک ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ایک ملک کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے، جہاں پہ ہمارے پاکستانی دنیا بھر میں مطلب کہ انہیں اچھی نگاہوں سے نہیں دیکھا جاتا، چند لوگوں کی غلط حرکتوں کی وجہ سے تمام پاکستانی عوام کو برا سمجھا جاتا ہے، لیکن آپ نے وہاں پہ ایک اچھی مثال قائم کی ہے وہاں پہ رہ کر، ساؤتھ افریقہ میں اور یوٹیوب کی دنیا پہ۔ تو میں یہی کہوں گی کہ ہمیشہ برے لوگوں سے، جس طرح آپ کو حقیقت میں ریئل لائف میں اچھے دوست ملے ہیں نا، یوٹیوب پہ بھی آپ اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کریں، برے لوگوں کی لوفر لفنٹروں سے بچ کے رہیں، گالی گلوچ کرنے والوں کی صحبت میں مت بیٹھیں۔ ٹک ٹاک پہ لائیو بھی آئیں تو اپنی لائیو میں اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، گالی گلوچ کرنے والوں کے ساتھ اگر آپ بیٹھیں گے تو بد سے بدنام برا ہوتا ہے، پھر اگر وہ گندے ہوں گے تو ساتھ کیچڑ آپ پہ بھی آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے، کیونکہ یہ پیسہ جو ہے نا، یہ انسان کا دماغ خراب کرنے میں کوئی دیر نہیں لگاتا۔ تو یہاں پہ بہت سارے لوگ تھے جنہوں نے بڑا اچھا کانٹینٹ شروع کیا تھا، لیکن بعد میں اسی پیسے کی وجہ سے انہوں نے اپنے کانٹینٹ کو بہت خراب کیا، اور آج لوگ ان کو ناپسند کرتے ہیں۔ تو میں کبھی بھی نہیں چاہوں گی کہ اس فیملی کو کوئی ہیٹ دے، میں یہی چاہوں گی کہ اس فیملی کو ہمیشہ پیار ملتا رہے، دعائیں ملتی رہیں۔ تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کیجیے گا، دعاؤں میں رکھیے گا یاد۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔